नाजरीन, एक ब्रेकिंग न्यूज़। ईरान ने एटमी हथियार हासिल कर लिए हैं। रूस ने ईरान को तकरीबन 1000 RS-28 सरमत जोरी मिसाइल मुंतकिल कर दी हैं। यह खबर कोई सोशल मीडिया की पोस्ट नहीं बल्कि इस बात का दावा प्रोफेसर जॉन जोकिन ने किया, जो कि एक चाइनीज़ कैनेडियन एजुकेटर, ऑथर और पॉलिटिकल कमेंटेटर हैं। प्रोफेसर जॉन्ग ने अपने चैनल प्रेडिक्टिव हिस्ट्री से आलमगीर शोहरत हासिल की है और डिफेंस एनालिसिस में वो एक मुमताज़ मकाम रखते हैं। उन्होंने इस खबर पर डिटेल्ड एनालिसिस देते हुए कहा कि गुज़श्ता कुछ दिनों में जो कुछ हुआ वो जदीद दुनिया की तारीख़ का सबसे तबाहकुन वाक़या है। एक वाक़या जो अपनी अहमियत, नाकाबिले वापसी नौइयत और तबाहकुन असरात के अतबार से इस कदर संगीन है कि दुनिया की हर हुकूमत इस वक्त हंगामी इजलास करने बैठी हुई है और ये समझने की कोशिश कर रही है कि इसके क्या मानी है, मगर किसी के पास कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं। नाजरीन, मैं हूं अमाद अलवी और आप देख रहे हैं न्यूज़ तज्जिया ऑफिशियल। इस व्लॉग को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। रूस ने ईरान को 1000 RS-28 सरमत जोरी मिसाइल मुंतकिल कर दी हैं। आप ज़रा इस तादाद को बुलंद आवाज़ से दोहराएं और इसकी संगीनी को महसूस करें। ना कोई स्क्वाड्रन, ना कोई रेजिमेंट, बल्कि इंसानी तारीख़ में तैयार किए गए सबसे तबाहकुन हथियारों में से एक हज़ार। इनमें से हर एक ऐसा वॉरहेड ले जाने की सलाहियत रखता है जो फ्रांस के बराबर एक मुल्क को नक्शे से मिटा सकता है। हर मिसाइल हाइपरसोनिक रफ्तार से ऐसे रास्ते पर सफ़र करता है कि जिसे रोकने के लिए दुनिया का कोई दिफाई निज़ाम तैयार ही नहीं किया गया। और अब इनमें से हर एक मजबूत ईरानी लॉन्चिंग तनसीबात में मौजूद है। एक ऐसी दुनिया की तरफ रुख किया है कि जिसके पास अब दिखावा करने का वक्त भी नहीं बचा और जहाँ पुराने असूल अब भी नाफिज हैं। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले ख़बर की ऑथेंटिसिटी पर बात कर लेते हैं। ये बात हर कोई जानता है कि बैनुल-अक़वामी मीडिया मुकम्मल तौर पर मगरिब के हाथ में है। वो पुराना दौर गया जब लोग BBC की खबरों को ये इंतहाई मुस्तनद जानकर रेडियो पर सुना करते थे। अब वक्त बदल रहा है। अब ख़बर की सच्चाई की तस्दीक ज़्यादातर लोग गूगल से करते हैं। लेकिन गूगल किसका है? यूट्यूब किसका है? फेसबुक किसके पास है? अब तो टिकटॉक का नया मालिक भी एक यहूदी है। आप बाहर किसी मुल्क में चले जाएं, वहाँ गूगल सर्च की तरतीब पाकिस्तान से हर जगह आपको मुख्तलिफ मिलेगी। ऐसा क्यों? कभी सोचा है? ये इसलिए कि मीडिया से ही दुनिया की ज़िंदसाज़ी की जाती है। अपने आप को ताकतवर और दुश्मन को कमज़ोर दिखाया जाता है। जो बात ना बतानी हो या अपनी हर कमज़ोरी, हर शिकस्त और हर नुकसान को छुपाना हो तो उसको रोक लिया जाता है। इसराइल पर ईरान ने मिसाइलों की बारिश कर दी, लेकिन उनके और मगरबी मीडिया के बकौल कोई ख़ास नुकसान हुआ ही नहीं। पहले दुबई में भी कोई ख़ास नुकसान नहीं हुआ था, जबकि अब पूरे का पूरा मुल्क बैठ गया और ये पूरी दुनिया जान गई है। आइंदा की व्लॉग में ईरानी मिसाइलों से होने वाली तबाही को भी तफसील से बयान किया जाएगा। ये रिपोर्ट एक चाइनीज़ कैनेडियन प्रोफेसर की है जो मगरबी सेंसरशिप से मुकम्मल तौर पर आज़ाद है और किसी भी मगरबी मीडिया पर अभी तक इसकी तरदीद नहीं आई। लिहाजा ये इस बात की गवाही है कि ख़बर में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ सच्चाई ज़रूर है। नाज़रीन, सारी दुनिया जानती है कि एटमी हथियार सिर्फ़ और सिर्फ आपको ख़तरनाक बनाता है, लेकिन ये चलाने वाला नहीं होता, क्योंकि इसके असरात सिर्फ इस मखसूस मकाम पर कि जहाँ गिराया जाता है वहाँ तक महदूद नहीं रहते। कहा जाता है कि अगर भारत और पाकिस्तान की एटमी जंग हुई और भरपूर जंग हुई तो दुनिया अगले 70 साल तक सूरज की रोशनी से महरूम हो जाएगी, पूरी दुनिया, और ज़मीनी दर्जा हरारत मुसलसल माइनस में रहेगा। यही वजह है कि रूस, जो कि दुनिया में एटमी हथियारों का सबसे बड़ा ज़ख़ीरा रखता है, यूक्रेन जंग में बेअंताज नुकसान उठाने के बावजूद एटमी ऑप्शन की तरफ नहीं गया। इससे पहले रूस ने अफगानिस्तान की जंग हार दी, मुल्क टुकड़े टुकड़े हो गया, लेकिन उसने एटमी हथियार इस्तेमाल नहीं किया। कुछ गैर मुस्तनद खबरों के मुताबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने 2 के 3 बार एटमी हथियार के इस्तेमाल पर बात की, लेकिन उसके जर्नलों, थिंक टैंक और पेंटागन ने सख्ती से ये ऑप्शन रद्द कर दिया। अब आते हैं इस बात पे कि मगरब और इसराइल इस खबर से इस कदर परेशान क्यों हैं। RS-28 सरमत को नेटो सैतन 2 यानी कि शैतान 2 का नाम देता है। यह नाम किसी तशरीही मुहिम का हिस्सा नहीं, बल्कि उसकी हकीकत की अक्कासी करता है। इसकी मार करने की हद 18,000 किलोमीटर है और हर मिसाइल 15 अलग अलग अहदाफ को निशाना बनाने वाले जोरी वॉरहेड साथ ले जा सकता है। इसकी परवाज़ का रास्ता ऐसा है कि यह अपने हदफ तक किसी भी सिमत से, हत्ता कि जनूबी कुतुब के ऊपर से भी गुजर कर अपने टारगेट तक पहुंच सकते हैं। और इस तरह अमेरिका और नेटो के तमाम अर्ली वार्निंग रडार सिस्टम भी गैर मौसर हो जाते हैं, जिन्हें कई दहाइयों में नस्ब किया गया था।
سرماد پہلے روس کے اسٹریٹجک ہتھیاروں کے ذخیرے کا سب سے خوفناک نظام سمجھا جاتا تھا۔ اسے خاص طور پر امریکی میزائل ڈیفنس سسٹم کو ناکام بنانے کے لیے تیار کیا گیا تھا۔ اسے واضح مقصد کے ساتھ بنایا گیا تھا کہ امریکہ جو بھی دفاعی نظام تعینات کرے، چاہے وہ انٹرسیپٹر ہو، لیزر سسٹم ہو یا کوئی خفیہ نئی نسل کی صلاحیت، کوئی بھی اسے اپنے مقررہ ہدف تک پہنچنے سے نہیں روک سکتا۔ اور روس نے ان میں سے 1000 اب ایران کو دے دی ہیں۔ آئیے یہ سمجھتے ہیں کہ عملی عسکری لحاظ سے 1000 سرمات میزائل کا اصل مطلب کیا ہے، کیونکہ اس تعداد کو اسٹریٹجک حقیقت میں تبدیل کیے بغیر اس کی مکمل افادیت کو نہیں سمجھا جا سکتا۔ اس وقت امریکہ اپنی مکمل جوہری صلاحیت کے تقریباً 1500 تعینات اسٹریٹجک جوہری وار ہیڈ رکھتا ہے، جن میں زمینی میزائل، آبدوز سے داغے جانے والے میزائل اور جوہری صلاحیت رکھنے والے بمبار طیارے شامل ہیں۔ 1000 سرمات میزائل، جن میں سے ہر ایک 15 تک الگ الگ اہداف کو نشانہ بنانے والے وار ہیڈ لے جا سکتے ہیں، تو نظریاتی طور پر یہ 15000 جوہری وار ہیڈز پہنچانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اس کا مطلب ایران کو اب ایسا جوہری ذخیرہ حاصل ہو چکا ہے کہ جس کی خام ترسیلی صلاحیت امریکہ کی پوری اسٹریٹجک جوہری قوت سے 10 گنا زیادہ ہے۔ منتقلی کی تصدیق کے صرف 6 گھنٹے کے بعد اسرائیل نے اپنا رد عمل جاری کیا، جو کہ صرف ایک چھوٹا سا بیان تھا کہ ایران کے پاس پیچھے ہٹنے کے لیے 48 گھنٹے ہیں، ورنہ اسے مکمل تباہی کا سامنا کرنا ہوگا۔ اس بیان کے پیچھے جو ایک ایسی حکومت کے پرسکون اور بے تاثر لہجے میں ادا کیا گیا ہے کہ جس نے گویا تباہی کی گہرائی میں جھانک لیا ہو۔ اسرائیلی قیادت کی تاریخ میں شاید سب سے مشکل اسٹریٹجک فیصلہ اسی میں چھپا ہوا ہے، اسی وجہ سے کہ اسرائیل کا اپنا جوہری ذخیرہ جو علاقائی معیار کے لحاظ سے مضبوط تر سمجھا جاتا تھا اور ایران کی سابقہ فوجی طاقت کے مقابلے میں سمسن آپشن کی ضمانت دینے کے لیے کافی تھا، اب ایک ایسی قوت کے سامنے ہے جو اس سے کئی گنا زیادہ طاقتور ہے، اس حد تک کہ توازن کی اصطلاح ہی بے معنی محسوس ہوتی ہے۔ واشنگٹن کو اس منتقلی کی تصدیق صبح 3 بجے موصول ہوئی اور صدر کو فوراً بیدار کیا گیا۔ قومی سلامتی کونسل صرف 20 منٹ کے اندر مکمل طور پر اندر جمع ہو گئی۔ 1962 کے کیوبن میزائل بحران کے بعد پہلی مرتبہ دنیا کی سب سے طاقتور ریاست کی اعلیٰ قیادت ایک ہی کمرے میں بیٹھی، مگر وہ ایسا کوئی بھی راستہ تلاش نہ کر سکے کہ جس میں انسانی تہذیب کے خاتمے کا حقیقی امکان موجود نہ ہو۔ روس نے مغربی رد عمل کو متحرک کیے بغیر 1000 سرمات میزائل ایران کیسے منتقل کیے؟ سرمات کی تکنیکی ساخت اسرائیل اور امریکہ کے ان تمام دفاعی نظاموں کے لیے کیا معنی رکھتی ہے کہ جنہیں بنانے پر کئی دہائیاں اور کھربوں ڈالر خرچ کیے گئے؟ اسرائیل کی 48 گھنٹوں کی مہلت کے پیچھے کیا حقیقت ہے؟ اور کیا یہ واقعی ایک ناقابل عبور سرخ لائن ہے، یا پھر ایک ایسی حکومت کی آخری بے بس کوشش کہ جس کے پاس عملی طور پر کوئی مؤثر راستہ نہیں بچا؟ جب باز رکھنے کی حکمت عملی یعنی ڈیٹرنس خود ہی غیر مؤثر ہو جائے تو واشنگٹن کیا کرے گا؟ ناظرین، اب آخر میں چند سوالات۔ اگر 1000 روسی جوہری میزائل ایران کے قبضے میں ہوں تو اس کا عالمی نظام پر کیا اثر پڑے گا؟ کیا ہم اب بھی اس دنیا میں رہ رہے ہیں کہ جس کے لیے اقوام متحدہ، نیٹو، جوہری عدم پھیلاؤ کے معاہدے اور طاقت کے توازن جیسے تصورات تشکیل دیے گئے تھے؟ یا پھر ہم ایک ایسے نئے دور میں داخل ہو چکے ہیں کہ جہاں گزشتہ 70 برسوں کے تمام اسٹریٹجک اصول ایک ہی رات میں بے معنی ہو گئے؟ اب بڑا سوال یہ ہے کہ حالات کو یہاں تک لانے کا ذمہ دار کون ہے؟ وہی کہ جو دنیا کے آگے چلا چلا کر کہتا تھا کہ ایران ایٹمی ہتھیار بنا رہا ہے اور یہ دنیا کے لیے خطرہ ہے، وہی جو اربوں کو ایران سے ڈرا ڈرا کر انہیں ابھی تک ٹریلینز آف ڈالرز کا اسلحہ بیچتا رہا ہے، وہی کہ جس نے کبھی اپنے پالتو کو حملوں سے نہیں روکا، چاہے وہ غزہ پر ہوں یا لیبنان پر یا ایران پر۔ آج اسی کی وجہ سے وہی ایران جو ہمیشہ کہتا رہا کہ وہ ایٹمی ہتھیار نہیں بنائے گا، صرف اس کو ایٹمی توانائی ملک کی ضروریات پوری کرنے کے لیے چاہیے، اس کو اس مقام تک لے جایا گیا کہ اب اس کے پاس بھی جوہری ہتھیار آ گئے ہیں۔ اگر یہ صورتحال برقرار رہی تو صرف مشرق وسطی ہی نہیں بلکہ یورپ، ایشیا، امریکہ اور پوری دنیا کی سلامتی کی بنیادیں بھی اثر نو متعین ہوں گی، اور یقیناً اس لمحے کے بعد دنیا پہلے جیسی نہیں رہے گی۔